आवाज़ी समातुन ताईं रेडियो वॉइस ऑफ सेंट लंदन। आप सुन रहे हैं रेडियो वॉइस ऑफ सेंट लंदन और मैं आपकी मेज़बान कमल ओढो। सामीन, आज आपके साथ एक बहुत अहम मसला लेके आई हूँ जिसका ताल्लुक़ सिंध की हिंदू बिरादरी से है, जो काफ़ी अरसे से इस जुल्म से दो चार है। जबरी तब्दीली मज़हब। सिंध की बेटियों को किसने बेआवाज़ किया? पाकिस्तान के सूबे सिंध में गुज़िश्ता चंद बरसों से हिंदू बिरादरी की कम उम्र लड़कियों की जबरी मज़हब तब्दीली और शादियों का एक मुसलसल और तफ्शीशनाक मसला बन चुका है। कई ख़ानदानों के लिए ये अलमिया सिर्फ़ एक वाक़या नहीं बल्कि उनकी शनाख्त, सलामती और बका से जुड़ा हुआ सवाल बन गया है। सामीन, पिछली दहाइयों में मीडिया, इंसानी हुकूक की तंजीमों और अक़लियतों के नुमाइंदों की तरफ से सामने आने वाले दर्जनों केसेस में एक कदर मुश्तरक रही है। एक हिंदू लड़की आम तौर पर 13 से 17 साल की उम्र के दरमियान अचानक गायब हो जाती है। चंद दिन बाद वो एक मकामी मदरसे से या दरगाह से नमूदार होती है और ऐलान करती है कि वो मुसलमान हो चुकी है और एक मुसलमान मर्द से शादी भी कर चुकी है। इस मर्तबा भी कुछ ऐसा ही हुआ जब शहदादपुर से ताल्लुक़ रखने वाले 3 नाबालिग बच्चों समेत 5 हिंदू बच्चों को अगवा करके ज़बरदस्ती मज़हब तब्दील कराने की कोशिश की गई, जिनमें से 4 कराची के इलाके कटी पहाड़ी से बाजियाब कराए गए। इस सारे अमल में स्कूल का एक उस्ताद मुलव्वस पाया गया। चुनाचा बच्चों ने अदालत में जाकर ये बयान दिए कि वो अपनी मर्जी से गई थी। इसके लिए अदालत ने मुल्जिमान फरहान और इसके भाई जुल्फ़िकार खासकैली को रिहा करने का हुक्म जारी कर दिया और 13 साल हनी कुमार और 15 साला डाशा बाई को इनके वालिदैन के हवाले करने का हुक्म कर दिया, जबकि दिया बाई और जीना बाई को कराची के फलाही इदारे शेल्टर्स होम वापस ले जाने की इजाज़त दे दी गई। सामाइन, अदालत में अपनी मर्जी का बयान, लेकिन पसे पर्दा क्या है? इन वाक़यात में जब मुतासिरा ख़ानदान पुलिस या अदालत का दरवाज़ा खटखटाते हैं तो लड़की का एक वीडियो बयान सामने आता है, या वो अदालत में जाकर कहती हैं कि मैंने अपनी मर्ज़ी से इस्लाम कबूल किया और शादी की, मुझे किसी ने अगवा नहीं किया। सामाइन, लेकिन सवाल ये है कि 14 या 15 साल की एक लड़की जिसने कभी अपना शहर तक ना छोड़ा हो, अचानक वो सिर्फ मज़हब तब्दील करके बल्कि निकाह और अदालत की कार्रवाइयाँ भी मुकम्मल कर ले। क्या ये सब वाकई आज़ाद मर्जी का नतीजा है? सामीन, ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान HRCP अक़लियती नुमाइंदों और सिविल सोसाइटी की तंजीमों का कहना है कि उनके बयान के पीछे अक्सर दबाव, खौफ और ब्लैकमेलिंग का अमल कार फरमा होता है। कानूनी सकम और रियासती बेअमली। पाकिस्तानी कानून में मज़हब की तब्दीली का कोई वाज़ेह उम्र मुकर्रर नहीं। इसका मतलब है कि एक 13 या 14 साला बच्ची मर्जी से मुसलमान होकर शादी कर सकती है अगर वो अदालत में ऐसा बयान दे। चाइल्ड मैरिज रेस्ट्रेंट एक्ट के तहत 18 साल से कम उम्र की शादी ममनू है, मगर इसके खिलाफ वर्जी पर सज़ाएं नरम है और अक्सर लागू नहीं हो पाती। फिर सिंध में शादी की उम्र 18 साल है, मगर दीगर सूबों में यह 16 साल है, जिसकी वजह से कन्फ्यूजन पैदा होती है। और इस्लाम के लिए भी इस ज़मन में हाल ही में पार्लियामेंट की तरफ से एक बिल मंजूर कराया गया जिसे मजहबी हलकों की तरफ से तनकीद का निशाना बनाया गया। इस तरह पाकिस्तान में अभी तक मजहब की तब्दीलियों के लिए उम्र की कोई हद मुकर्रर नहीं।
اور نہ ہی کوئی قانونی طریقہ کار واضح کیا گیا ہے کہ تبدیلی مذہب کا عمل آزادانہ ماحول میں بغیر کسی دباؤ کے مکمل ہو۔ سندھ اسمبلی میں 2016 میں جبری مذہب تبدیلی کو روکنے کے لیے ایک بل منظور کیا گیا تھا، مگر مذہبی جماعتوں کے دباؤ پر اسے بھی واپس لے لیا گیا۔ سامعین، مشہور کیسز جو عالمی سطح پر گونجے وہ ارجن کمار کی بیٹی پوجا کماری 2022 گھوٹکی کے شہر 14 سالہ پوجا کماری نے جبری شادی کے خلاف مزاحمت کی تو اسے قتل کر دیا گیا۔ میرا اور رینا 2019 سندھ سے اغوا ہونے والی 2 بہنوں نے میڈیا پر آ کر اپنی مرضی کا دعویٰ کیا، مگر ان کے والدین کا موقف تھا کہ وہ دباؤ میں ہیں۔ ہینا شہانی، لجو، رادھا اور دیگر بچیاں جن کے کیسز عدالتوں میں گئے اور ان میں سے اکثر کو مرضی کی بنیاد پر شوہروں کے ساتھ رہنے کی اجازت دے دی گئی۔ اس حوالے سے جب سندھ سے تعلق رکھنے والی انسانی حقوق کی کارکن اور وکیل ہما عباسی، جو ایسے کئی کیسز کو قریب سے دیکھ چکی ہیں، ان سے بات کی گئی تو ان کا کہنا تھا کہ یہ محض اتفاقیہ واقعات نہیں بلکہ ایک منظم مافیا کا شاخسانہ ہیں۔ ان کے مطابق تمام واقعات میں ایک مقامی مافیا ملوث ہوتا ہے جو مذہب اور اپنے اثر و رسوخ کا استعمال کرتے ہوئے ہندو بچیوں کو زبردستی مسلمان کراتا ہے اور پھر ان کی جبری شادیاں کرا دی جاتی ہیں۔ دراصل ان کا مقصد اپنی جنسی خواہشات کو مذہب کی آڑ میں پورا کرنا ہوتا ہے۔ سامعین، ہما نے کہا کہ ہمیں ہمیشہ ایک ہی طرز کا واقعہ ملتا ہے۔ لڑکی کو اغوا کیا جاتا ہے، مذہب تبدیل کروا دیا جاتا ہے، نکاح نامہ تیار ہوتا ہے اور پھر عدالت میں پیشی پر وہ بیان دے دیتی ہے کہ سب کچھ اس نے اپنی مرضی سے کیا۔ عدالت لڑکی کے بیان کی بنیاد پر ملزمان کو چھوڑ دیتی ہے، مگر وہ یہ نہیں دیکھتی کہ کیا یہ بیان آزادانہ ماحول میں دیا گیا ہے۔ کب سے یہ سلسلہ یوں ہی چلتا آ رہا ہے، جس سے صاف ظاہر ہے اس مافیا کو عدالتوں اور پولیس کی خاموش حمایت حاصل ہے۔ اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ریاست کا رویہ بھی اس پورے معاملے میں شرمناک حد تک خاموش ہے۔ ریاست مذہبی ٹھیکیداروں سے ڈرتی ہے اور میڈیا کو تو یہ مسئلہ ہی نہیں لگتا۔ اگر ریاست چاہے تو اس کے پاس اتنے وسائل موجود ہیں کہ وہ ایک ہفتے میں یہ سب کچھ روک دے، مگر مسئلہ ریاست کی نیت کا ہے، نہ کہ صلاحیت کا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی کافی۔ دوبارہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ جی سندھ۔ اواں جی سماعتن تائیں ریڈیو وائس آف سندھ لنڈن